बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इंसान की ज़िंदगी का मकसद क्या है। लोग इस दुनिया में चाहे वो ईस्ट से तल्लक़ रखते हैं या वेस्ट से तल्लक़ रखते हैं, अपनी कोतांदेशी की वजह से और अपनी कम हिम्मती की वजह से वो अपनी ज़िंदगी के मकासद को बनाते हैं, लेकिन उनके मकासद जो हैं वो इस दुनिया तक महदूद रहते हैं या उनके मकासद सिर्फ उनकी आरज़ुएँ होती हैं, उससे आगे बढ़ते नहीं हैं। तो आगे बढ़ने के लिए ज़ाहिर है हमें ये सोचना चाहिए कि फिर हमारी ज़िंदगी का असल मकसद क्या है। असल मकसद जो खुदा ने हमारे लिए मुतय्यन किया है या मुकर्रर किया है वो ये है कि खुदा ताला के पाक कलाम के मुताबिक कि मैंने जिन व इंस को इसलिए पैदा किया है कि वो मुझे पहचाने, मेरी इबादत करें। तो ये इंसान की ज़िंदगी का असल मकसद है। इससे ज़ाहिर होता है कि इंसान की असल ज़िंदगी का मकसद फिर ये हुआ कि खुदा ताला की मोहब्बत, खुदा ताला की इबादत, खुदा ताला की मार्फत, यानी उसकी मार्फत, उसके वजूद से मुतल्लिक़, उसकी ज़ात से मुतल्लिक़ मार्फत हासिल करना है। अब इस बात से ये ज़ाहिर तो होता है कि इस मकसद से जो ज़ाहिर हुआ वो ये है कि इंसान के पास कोई ऑप्शन नहीं है, यानी वो इस पोजीशन में नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी का मकसद जो है वो मुकर्रर कर सके। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि इंसान इस दुनिया में अपनी मर्ज़ी से नहीं आता और ना ही वो इस दुनिया से अपनी मर्ज़ी से जाता है। तो इसलिए उसकी ज़िंदगी का मकसद फिर यही रह जाता है जो खुदा ने मुकर्रर किया है। इंसान चूँकि मखलूक है और वो खालिक जिसने उसे पैदा किया है, फिर उसने उसे अलग किस्म की क़ुव्वतें अता की हैं और वो बहुत बेहतर और बहुत आला क़ुव्वतें हैं जो जानवरों से बहुत बेहतर हैं। इंसान यहाँ पे इंसान अपनी ज़िंदगी के मकसद को समझता है या नहीं समझता, हकीकत में उसकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ यही होता है कि वो खुदा ताला की इबादत करे, उसकी मार्फत हासिल करे और अपने आप को मुकम्मल तौर पर उसके अंदर महव कर दे या उसका हो जाए, उसके रास्ते में अपने आप को महव करे, उसकी मोहब्बत में महव करे। इसके बाद आप ये बात बाखूबी जान सकते हैं कि इंसान को जो इंटरनल, अंदरूनी और बैरूनी जो आज़ाद दिए गए हैं और फिर उसे जो क़ुव्वतें दी गई हैं, उनका मकसद क्या है? उनका मकसद भी यही है कि खुदा ताला की इबादत करें, खुदा ताला की इबादत में झुकें और फिर उसकी मार्फत हासिल करें और अपने आप को उसके रास्ते में जो है वो फ़ना करें, अपने आप को पेश करें। इंसान इस दुनिया में बहुत सारे शुगल इख्तियार करता है या कर सकता है, बहुत सारे बिज़नेस इख्तियार कर सकता है, बहुत सारे और जो उसकी एक्टिविटीज़ हैं या उसके जो और मसरूफ़ियात हैं वो इख्तियार कर सकता है, लेकिन उसके अंदर इंसान कभी भी अपनी जो वेलफेयर है फलाह नहीं पा सकता। उसकी फलाह तो हमेशा इसमें होती है कि अगर वो खुदा ताला का ज़िक्र करे, उसके अंदर उसकी फलाह मौजूद होती है।
پھر یہ ہے کہ انسان خواہ کتنا بڑا عہدہ اس دنیا میں حاصل کر لے، انسان چاہے کتنا بڑا امیر ہو جائے، چاہے انسان بہت بڑا کوئی عہدہ اس دنیا کے اندر پا لے، یا پھر وہ بہت بڑی سلطنت کی حکمرانی کر لے، یا پھر وہ اس دنیا میں کوئی بہت بڑا فلاسفر بن کے مشہور ہو جائے، لیکن آخر میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ان تمام پری آکوپیشن سے، مصروفیات سے، اس طرح کی باتوں سے وہ بڑی پشیمانی کے ساتھ اس دنیا کو چھوڑ کر جاتا ہے۔ اب اس مسئلے کو اگر کوئی سمجھنا چاہے دانا انسان، تو وہ اس طرح سے سمجھ سکتا ہے کہ اس دنیا کے اندر جو بھی چیز ہے اس کی جو پرفارمنس ہے، ہائیسٹ پرفارمنس، سب سے زیادہ پرفارمنس، تو وہ اس کی پامائش یعنی اس کی زندگی کا مقصد جو ہے وہ متعین کرتی ہے۔ یعنی کسی چیز کی جو پرفارمنس ہے، میکسیمم اعلیٰ قسم کی پرفارمنس، وہ اس کی زندگی کے مقصد کو متعین کرتی ہے۔ اس کو کیسے ہم سمجھ سکتے ہیں؟ ہم ایک بل لاک کی مثال لیتے ہیں کہ بل لاک کی زندگی جو ہے، ایک بیل کی زندگی، اس کی جو پرفارمنس ہے وہ زیادہ سے زیادہ ایک آپاشی کرنا ہے، گلہ بانی کرنا ہے اور ٹرانسپورٹیشن کا کام کرنا ہے۔ یہ تین اس کی پرفارمنس ہوتی ہیں ایک بیل کی۔ اس سے زیادہ اس کے اندر قوت اس کو دی نہیں گئی۔ تو اس کی جو تین پرفارمنس ہیں، یہی اس کی زندگی کا مقصد ہے، اور اس کے علاوہ اس کی زندگی کا مقصد کچھ اور ہے ہی نہیں ہے۔ اس کو جو قوتیں عطا گئی ہیں وہ یہ تین قوتیں ہیں، اس سے اوپر اس کو کوئی قوت عطا نہیں کی گئی کہ وہ اس کے مطابق وہ پرفارم کر سکے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ انسان کو جو قوتیں عطا کی گئی ہیں، ان قوتوں کے اندر کیا پرفارمنس ہے۔ اگر ہم ڈھونڈیں، معلوم کریں، تو ان قوتوں کے اندر کہ ایسی قوت ہے، وہ قوت خدا تعالیٰ کی ہستی کی تلاش میں رہتی ہے۔ یعنی خدا تعالیٰ کی ہستی کی تلاش میں رہتی ہے۔ یہ بہت بڑا اعلیٰ قسم کا اس کا کام ہے، تلاش، اور یہی اس کی بہت بڑی پرفارمنس ہوگی۔ تو خدا تعالیٰ کی ذات کا وصل وہ چاہتا ہے۔ یہ بہت بڑا اعلیٰ قسم کا مقصد ہے، اور یہی انسان کی زندگی کا مقصد بنتا ہے۔ یعنی خدا کو ڈھونڈنا، خدا کو پانا، خدا کا ذکر کرنا، اس کا وصل حاصل کرنا۔ تو پھر انسان کی اصل زندگی کا مقصد یہ ہوا کہ انسان کی جو دل کی کھڑکی ہے وہ ہمیشہ اس کی طرف کھلی رہے۔ ویسے انسان اس دنیا میں جتنے بھی ایکٹیویٹیز اختیار کرتا ہے، تو اس کا جو دل ہے وہ ہمیشہ اس سے ملامت کرتا رہتا ہے، اور اس کا ضمیر جو ہے وہ اس کی ڈسیٹفل اور وہ جو ایلیسٹ ایکٹیویٹیز ہیں یا کننگ ایکٹیویٹیز ہیں، اس کی کبھی بھی وہ اپروول نہیں دیتا۔ تو اس لیے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی کا اصل مقصد خدا کو پانا ہے، اور دن اور رات اس کی دل کی کھڑکی جو ہے اس کی طرف کھلی رہے۔ اب میں اپنی گفتگو کو بند کرتا ہوں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو سے جو ویلیوبل نتیجہ نکالیں گے، اور پھر اس سے آپ اپنی زندگی کو زیادہ سے زیادہ بہتر اور اپنے مقصد کو زیادہ سے زیادہ بہتر بنا سکیں گے۔ اسی کے ساتھ آپ کا بہت بہت شکریہ۔